बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी। नाज़रीन, पहले तो सियासी जमातें बर वक्त इंतखाबात का मुतालबा कर रही थी, जिसके जवाब में इलेक्शन कमीशन ने ये वाज़े कर दिया कि जनवरी के आखिर में इंतखाबात हो जाएंगे। लेकिन अब बड़ी सियासी जमातों की जानिब से नई नौयत के एतराज़ात सामने आ रहे हैं। हर सियासी जमात को कोई ना कोई खदशा दरपेश है। बिलावल भुट्टो ये दावा करते हैं कि सिर्फ पीपल्स पार्टी वो जमात है जो फौरी इलेक्शन चाहती है, तो दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी के ही रहनुमा हैं रज़ा रब्बानी जो ये कहते हुए नज़र आते हैं कि सियासी जमातें अगर चाहें भी तो इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो तो भी उनके बस की बात नहीं है। उन्होंने कहा कि सियासी इंजीनियरिंग होगी तो मुमकिन नहीं हो सकेगा कि इलेक्शन साफ शफाफ हो। इससे कबल नून लीगी रहनुमा साद रफीक भी हल्का बंदियों पर सवालात उठा चुके हैं और फाफन ने भी एतराज़ात उठाए थे, जिसका जवाब आज इलेक्शन कमीशन ने दे दिया है कि इब्तदाई हल्का बंदियों पर जो तज्जिया कानून की मुतलका दफात के हवाले से हुआ वो गलत फहमी पर मबनी है। नाज़रीन, उधर मौलाना फजलुर रहमान ने भी कल एक बड़ा दिलचस्प बयान दिया। उन्होंने कहा कि इंतखाबात इस वक्त इशू नहीं है, मईशत की बेहतरी अहम है। उन्होंने ये भी कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में जनवरी के आखिर में इंतखाबात मुश्किल हैं। मजमूई तौर पर ऐसा लग रहा है कि इंतखाबात के ऐलान के बावजूद भी सूरत हाल गैर यकीनी का शिकार है। जहाँ नाज़रीन ये सवाल उठ रहा है कि आम इंतखाबात से सियासी अदम इस्तेहकाम का खात्मा होगा या नए बहरान का आगाज़, वहीं ये भी सवालात उठाए जा रहे हैं कि इंतखाबात को काबिल कबूल बनाने के लिए इलेक्शन कमीशन को क्या इक़दाम करने चाहिए। ख़ासकर सियासी जमातों के इंतखाबात के हवाले से एतराज़ कहीं ऐसा तो नहीं ये एतराज़ात इंतखाबात में ताख़ीर का बहाना या वजह बन जाए। इस तमाम तर मामले पर सवाल उठाएंगे एक्सपर्ट्स के सामने। मैं पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। आज प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, हाफिज़ ताहिर महमूद अशरी साहब, ताहिर मलिक साहब और फैसल हुसैन साहब। मैं आप सबको खुश आमदीद कहूँगी। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी चूँकि बुनियादी तौर पर तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा इंतखाबात के हवाले से और फिर जो हल्का बंदियों को लेकर फाफन का भी तज्जिया है और नून लीग के रहनुमा भी बोले, रज़ा रब्बानी, ये सारी चीज़ें मैंने कोट कर दी अपने इंट्रो में। तो आमिर साहब, आपको लगता है कि ये इलेक्शन पर जो एतराज़ात उठाए जा रहे हैं, इलेक्शंस आगे ले जाने का हरबा है या ये एतराज़ात वाकई मायने रखते हैं? देखें, ये चीज़ें चलती रहती हैं। हर इलेक्शन पे, हर हल्का बंदी पे इसी तरह एतराज़ात होते हैं और उनको दूर किया जाता है। जब वो दूर नहीं होते तो लोग अदालतों में जाते हैं। तो क्या ये कोई पहली दफ़ा हो रहा है? बिल्कुल पहली दफ़ा नहीं हो रहा। पाकिस्तान के अंदर दुनिया भर में इलेक्टोरल रोल जब बनते हैं, फिर उसके बाद हल्का बंदियाँ बनती हैं, जिस तरीके से जो कानून बना हुआ है उसके मुताबिक होता है काम और बहस बराए बहस चलती है। अब आ जाएँ जो मुतालबा है फ्री एंड फेयर का, तो जैसे पाकिस्तान में पहले इलेक्शन हुए हैं वैसे ये इलेक्शन हो जाएंगे। कोई ये नहीं हो रहा कि कोई पाकिस्तान में पहली दफ़ा कोई नई तर्ज के इलेक्शन होने जा रहे हैं। वह 2013 में भी हुए, 2018 में भी हुए और फिर सर्दी गर्मी की बात करते हैं 2008 के इलेक्शन आपको पता है 8 जनवरी को होने थे, लेकिन फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की असैसिनेशन की वजह से वो 18 फरवरी को हुए थे और 3 फरवरी 1997 को भी इलेक्शन हुए थे। इस मुल्क में शदीद सर्दी उस वक्त पड़ती थी। आज तो क्लाइमेट चेंज बहुत ज़्यादा हो गया और सर्दी बड़ी सुकड़ गई है, आपको और हमें पता भी नहीं चलता सर्दी आई और चली गई। तो ये बातें सियासतदान करते हैं। क्या आसिफ अली जरदारी ने खुद ये नहीं कहा था कि पहले आप संभाल लें मईशत को और इलेक्शन भी हो जाएंगे, और बिलावल साहब ने कहा नहीं आप घर की बातें हम कर लेंगे लेकिन पार्टी में हम नहीं मानेंगे। ये सारी चीज़ें, हर पार्टी से मुख्तलिफ चीज़ें आती रहती हैं। कोई कहता है जी इमरान खान के बगैर इलेक्शन जो है वो गैर जानिबदार कैसे होंगे, शफाफ कैसे होंगे। तो नवाज शरीफ के बगैर भी 2018 के इलेक्शन हो गए थे और अब भी जो इलेक्शन होने जा रहे हैं अभी तक तो यही नज़र आ रहा है कि इमरान खान उसमें नहीं होंगे क्योंकि 5 साल के लिए नाअहली हो चुकी है। साइफर पे आपको पता है बुध को मैंने कहा था कि वो डे बाई डे ट्रायल पे जा रहा है और आज वो डेट भी अनाउंस होगी। 4 अप्रैल को दोनों को तलब कर लिया गया है। मेरा ख्याल है अदालत वहीं चली जाएगी, जैसे अटक में गई थी उस तरह वो अडयाला जेल बैठ जाएंगे और जल्द ही फर्द जुर्म भी साइफर में आयद हो जाएगी। और फिर वो जो लोगों के जहन में है कि आज़म खान का बयान, तो जाहिर है कि वो सामने भी आएंगे आज़म खान और उनको बयान देना भी पड़ेगा और ट्रायल भी उसी बुनियाद पे जो वकला होंगे इमरान खान साहब के, क्योंकि खान साहब ने कहा था ना कि आज़म खान ईमानदार आदमी है, जब वो सामने आएगा तो फिर मैं मानूंगा कि ये उसका बयान है या नहीं है। तो फिर जिनके पास उन्होंने बयान दिया है वो लोग भी वहीं होंगे क्योंकि मजिस्ट्रेट के सामने बयान है, FIA के सामने बयान है। ये इलेक्शन इसी दौड़ में होने हैं। अब जिन लोगों का खदशा है, कुछ लोग तो लॉ एंड ऑर्डर पे ऊपर सवाल उठा रहे हैं
ہیں کہ جی پتہ نہیں کیا ہے، کیونکہ ہر چیز پہ شک و شبہ تو اس ملک کی سب سے پرانی تاریخ ہے کہ کسی بات کو ماننا تو ہے ہی نہیں. تو جب تک ہو نہیں جاتے، تاریخ آ نہیں جاتی ہے، 28 جنوری آتی ہے، 4 فروری آتی ہے الیکشن کی، یا اس کے بعد کیا اتوار آتا ہے، آ جائے گا اور الیکشن ہو جائیں گے، پھر یہ ہو جائے گا کہ یہ شفاف تھا، یہ فلانی کنگز پارٹی تھی، ہم نے تو پہلے سے کہہ دیا تھا. وہ ہر دور کی کنگز پارٹیاں ہوتی ہیں اور اسی طرح بحث ہوتی ہے اور چلتی ہے. ہم اور آپ اسی طرح تجزیہ کرتے رہیں گے کیونکہ ہمارا کام یہ ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. جی حافظ طاہر صاحب، حافظ صاحب یہ بات تو سچ ہے کہ ظاہر ہے میڈیا کا کام ہے خبر، اور پھر جس طرح کا ہمارا شو ہے، اس طرح کے جو ٹاک شوز ہوتے ہیں اس میں تجزیے بھی ہوتے ہیں اس خبر پر. حافظ طاہر صاحب، لیکن جو مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ انتخابات اس وقت ضروری نہیں ہے، معیشت امپورٹنٹ ہے، ایسا اظہار پہلے زرداری صاحب بھی کر چکے ہیں، لیکن حلقہ بندیوں کا معاملہ بھی آپ کے سامنے، اس پر بھی اعتراضات آ رہے ہیں. تو آپ کے سخت جان کے پاس کیا خبریں ہیں؟ کیونکہ اب ایک سوال تو یہ اٹھتا ہے نا، کہیں یہ اب تاخیر کے بہانے تو نہیں ہیں، واقعی جو مہینہ اناؤنس کیا ہے الیکشن کمیشن نے اس پر انتخابات ہو جائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ عجیب دور ہے یہ. سخت جان کو میں نے کہا یار پتہ تو کر مسئلہ کیا ہے. اس نے کہا مسئلہ یہ ہے کہ جو کہتے تھے الیکشن کراؤ، اب وہ کہہ رہے ہیں الیکشن آگے لے جاؤ، اور جو کہتے تھے الیکشن نہیں کرانا وہ الیکشن کرانا چاہ رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں آؤ بھئی الیکشن کے اندر الیکشن ہم کروانے کو تیار ہیں، اور جنہوں نے الیکشن لڑنا وہ کہتے ہیں نہیں. کوئی کہتا ہے معیشت پہلے ٹھیک کر لے، کوئی کہتا ہے سردی آ گئی، کوئی کہتا ہے گرمی آ گئی. تو میں نے اس دن کہا تھا، میں نے کہا کہ جنوری میں سردی ہوگی، اپریل میں گرمی ہوگی، تو سردی بھی ٹھیک نہیں الیکشن کے لیے، گرمی بھی ٹھیک نہیں. تو کاکڑ صاحب زندہ باد، رہنے دیں کاکڑ صاحب کو، بڑا اچھا کام کریں گے. چلے پھر بریکنگ دینا، آپ بریکنگ نیوز دیں. حافظ صاحب آپ اپنے سخت جان کی بریکنگ نیوز دیں، کیونکہ ایک دفعہ آپ نے پہلے بھی ایسی بات کی تھی کہ 2 سال بھی ہو سکتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جنہوں نے الیکشن لڑنا ہے وہ الیکشن لڑنے کو تیار ہی نہیں ہے. دیکھیں نا، مولانا فضل الرحمان کی جماعت کوئی چھوٹی جماعت نہیں ہے، ملک میں سب سے بڑی مذہبی جماعت ہے، مذہبی سیاسی جماعت ہے. مولانا کیا کہہ رہے ہیں؟ کہتے ہیں پہلے معیشت ٹھیک کرو. جیسے عامر الیاس رانا صاحب نے کہا، زرداری صاحب کہتے ہیں معیشت ٹھیک کرو. بھائی نون لیگ تو ویسے ہی نہیں چاہتی ہے الیکشن، وہ تو چاہتی ہے کہ یا 2 چیزیں ہوں، عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی کہیں ادھر ادھر ہو جائے تو پھر الیکشن آپ کروا لیں. میاں صاحب کے آنے سے فرق ضرور پڑے گا، لیکن میں لاہور میں رہتا ہوں، لاہوریا ہوں. جو صورتحال ہے وہ نون کے حق میں نہیں ہے اس وقت. تو نون بھی نہیں چاہتی الیکشن ہوں، اور اگر الیکشن ہوئے تو وہ میری بات آپ لکھ لیں، یہ الیکشن سبھی کہیں گے کہ ٹھیک نہیں ہوئے. تو کیا ضرورت پڑی ہے الیکشن بھی کروائیں، خرچہ بھی کریں. اب جنہوں نے تحریکیں چلائی، ایم آر ڈی اور پتہ نہیں کیا کیا، متحدہ حزب اختلاف اور فلانا الیکشن کراؤ، یار وہ سارے کہہ رہے ہیں نہ کراؤ. تو کیا ضرورت پڑی ہے قوم کا پیسہ ضائع کرنے کی، جبکہ کارکردگی بہت بہتر ہے. کاکڑ صاحب کی 44 روپے وہ ڈالر نیچے لے آئے ہیں. آج بتایا ہمارے وزیر داخلہ صاحب نے کہ کتنے پتہ نہیں لاکھوں جو ہے وہ من چینی اور آٹا اور کیا کیا وہ برآمدگیاں ہو رہی ہیں. تو اگر کارکردگی کا معیار یہ ہے تو پھر تو ان کو شاباش دینی چاہیے. یہ کام جو نہ عمران خان صاحب کر سکے، نہ شہباز شریف صاحب کر سکے، کاکڑ صاحب کے دور میں ہو رہا ہے. تو قوم کو تو چاہیے، دیکھیں قوم کا اس وقت مسئلہ کیا ہے. آپ اپنا کیمرہ لے کے باہر لوگوں کے پاس جائیں، کسی کو الیکشن نہیں چاہیے. قوم مہنگائی سے مر رہی ہے. ابھی پتہ چلا، پتہ نہیں سچ ہے کہ جھوٹ، کہ بجلی اور مہنگی ہو رہی ہے. سچ ہے. او بھائی جب پیٹرول ڈیزل مہنگا کرتے ہیں تو وہ 20 روپے 30 روپے، سستا کرتے ہیں تو 8 روپے. لہذا اگر تو ڈنڈا چلانے سے کوئی نظام ٹھیک ہو سکتا ہے تو مہربانی کریں ڈنڈا چلائیں، لوگوں کو جینے کا حق دیں. قوم کو کوئی دلچسپی نہیں ہے الیکشن میں، اور ماشاءاللہ ہماری سیاسی جماعتوں کو بھی الیکشن میں دلچسپی نہیں ہے. صحیح جی. جمہوریت کا پھر کیا ہوگا؟ آپ نے کیا کہا؟ میں نے کہا جمہوریت کا کیا ہوگا؟ کون سی جمہوریت؟ وہ جمہوریت باجی کہیں سیر کرنے گئی ہے ہمارے ملک میں. صحیح ہے جی. آپ کے ہاں جمہوریت کبھی آئی ہے؟ کون سی جمہوریت ہے آپ کے ہاں؟ کسی سیاسی پارٹی میں ماسوائے جماعت اسلامی کی جمہوریت ہے؟ کیا کوئی جرت کر سکتا ہے کسی سیاسی پارٹی کا لیڈر اپنے لیڈر کے خلاف بولنے کی؟ ٹھیک ہے. یا اپنے لیڈر کے خلاف ووٹ کرنے کی؟ صحیح، یہی تو جمہوریت کا حسن ہے. دعا چھوٹی سی بات کرنی ہے. جی کمپلیٹ کریں نا حافظ صاحب. جی میں آتی ہوں عامر صاحب.
जमहूरियत बीबी जो है उसको माफी दे दें, उसको वो बेचारी कहीं जहां बैठी है उसे बैठी रहने दें। जमहूरियत नाम होता है रवैयों का, जमहूरियत नाम होता है असूल का, जमहूरियत नाम है आयन और कानून का। आपके यहाँ दूर दूर तक वो नहीं है। ठीक है, बिल्कुल। लेकिन मैं एक प्रोटेस्ट करूंगी हाफिज साहब, फिर मैं आमिर साहब आप कमेंट कर दीजिएगा। आपने जमहूरियत भाई क्यों नहीं कहा, जमहूरियत बीबी क्यों कह दिया? आमिर साहब कमेंट कीजिएगा। चले भाई बना ले, मैंने आमरियत भाई कर लेते हैं। मैंने इत्तेफाक से जी और यार आमिर को बात तो करने दें, आमरियत ही ढूंढते रहते हैं सारा वक्त। जी हम तो वैसे ही आपसे डरते हैं। मैंने ना इत्तेफाक से मैंने तो अभी सल्तनत और मलूकियत देखी है। हाफिज साहब माशाल्लाह जिस चेयर पे बैठे हैं, यहाँ पे जमहूरियत के खिलाफ में तकरीर होगी। आप देख लें, बादशाह सलामत की चेयर पे बैठे हैं। ताहिर मलिक साहब, सही आपने सही नोट किया। ताहिर मलिक साहब आप अक्सर ही पंजाबी की एग्जाम्पल देते हैं और वाजे करते हैं कि क्या हालात हैं, तो आप मौलाना साहब की बात को कितना वेटेज देंगे? वाकई मुश्किल है जनवरी के आखिर में इलेक्शन, हालात और मईशत की जो उन्होंने बात की, तो आपको क्या हालात लग रहे हैं? ये जो एतराज़ात उठाए जा रहे हैं, हल्की हल्की आवाज़ें आ रही हैं, ये इलेक्शंस आगे ले जाने का कोई बहाना हो सकता है? मौलाना से मेरे 3 रिश्ते हैं, एक तो वो लाहौरी हैं, दूसरे पंजाबी हैं और मेरे तीसरे दोस्त हैं। और इन्होंने मुकम्मल एक लाहौरी पंजाबी काम किया। पंजाबियों की सबसे बड़ी निशानी है, ये देखते हैं कि गर्दन ही फड़नी है कि पैर ही पहनना है। इन्होंने देख लिया, ये बड़े समझदार हैं क्योंकि मेरे बड़े पुराने दोस्त हैं, कि सबसे कमज़ोर पॉलिटिशियन है। मेरा सवाल ये है कि आपने कमज़ोर को तो पकड़ लिया, मगर ठीक है वो गुनाहगार है, सारी बात सही होगी, मगर मुझे कोई दुनिया की कोई ऐसी भी रियासत दिखा दें जो 75 साल में एक फेयर और फ्री इलेक्शन करा सके। एक इस मुल्क में इलेक्शन हुए हैं, वो कहते जी 1970 में बड़े अच्छे इलेक्शन हुए थे, और दुनिया में इतनी बड़ी कोई दांधली नहीं आज तक हुई कि इलेक्शन हो तो आप असेंबली का इजलास भी ना बुलाएं। ये पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं, जो रियासती मशीनरी है, जिसको हम हुकूमत कहते हैं, ये आज तक किसी पाकिस्तानी से आप पूछ लें कि इन्होंने एक ऐसा इलेक्शन कराया जिसमें पाकिस्तान में ये कंसेंसस हो गया हो कि जिसने वोट जिसको डाला उसको चला गया। अब जब कोई भी रियासती निज़ाम या कोई भी निज़ाम अपने इलेक्शन को फेयर और फ्री नहीं करता, जो सियासी जमातों का काम नहीं है, वो रियासती इदारों का काम है, तो फिर उसमें एक चीज़ बिल्कुल साबित हो जाएगी कि जो सियासी जमातें होंगी वो निगोशिएटर बन जाएंगे, वो पावर पॉलिटिक्स का हिस्सा बन जाएंगे, वो पब्लिक रिलेशन ऑफिसर बन जाएंगे, वो नौकरी की तलाश करेंगे। इस मुल्क में इलेक्शन इसलिए नहीं हो रहे कि सारे हम 5 से ज्यादा समझदार हैं। मौलाना को, नवाज शरीफ मलिक साहब अपने दोस्त ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਹੋ? तो मैं सारे दोस्त ने ना तरीके ना सानू सुनाई दा होंदा। तो पॉइंट ये है, तुसी आज स्पेशली किया है ना? नहीं वो तो लव है, हाफिज अपना लव है, हम नाम है हमारे, बड़ा प्यारा है हमारा उनसे। अच्छा, मैं जो बात कर रहा हूँ कि जो रियासती आपको 75 साल से इलेक्शन नहीं दे सके, उसका नतीजा क्या हुआ? उसका नतीजा ये हुआ कि आपने पब्लिक रिलेशन ऑफिसर रखे हैं। अब बेनजीर जैसी डेमोक्रेट 2006 में अबू धाबी में जनरल मुशर्रफ से मिलकर बात करती है कि अगली बारी किसकी है। ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ पे टॉक शो में जो अयाज खान जैसे समझदार दानश्वर बताते हैं कि अगला वजीर आजम कौन होगा। यानी कि दुनिया में कोई मुझे 5वीं पॉपुलेशन दिखा दो जो ये बहस करे कि यार वजीर आजम तो इलेक्शन के बाद बताएंगे किसने वोट लिए। ना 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 ना, तो करना क्या है, जूते पकड़ लो, पॉलिटिशियन को तनकीद करते जाओ, उसको कूटते रहो। इलेक्शन कमीशन, ये दुनिया का वाहिद इलेक्शन कमीशन, इसने डेट इस तरह की दी है कि जनवरी में एक हफ्ता आएगा जब सूरज ऊपर होगा, आसमान नीचे होगा, इलेक्शन होंगे। अच्छा, आपका सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस कहता है कि 14 मई को इलेक्शन होंगे। रियासत का सबसे बड़ा इदारा, आपको पता नहीं इलेक्शन कब होंगे। तो रियासत पे तो हमने बात ही नहीं करनी, सरकारी मुलाजिम पे हमने बात ही नहीं करनी। तो ठीक है, पॉलिटिशियन को जितनी जी जी हाफिज साहब, दुआ मुझे मेरे भाईजान को एक छोटा सा जवाब दे लेने दें। बिल्कुल दें जी। गुजारिश ये है कि ताहिर मलिक साहब ने मुझे कहा मैं कमजोरों की तरफ गया हूं, मैंने तो ताकतवरों की तरफ गया हूं, मलिक साहब कमजोरों की तरफ नहीं गया। क्या वो हिमायत कर दी ना आपने? मैंने कहा था कि आप भुट्टो साहब को मैंने कहा था कि आप मुजीब को ना माने। क्या इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद मैंने बनाया था और उसके नतीजे के अंदर मियां साहब जो है वजीर आजम बने थे? क्या मुत्तहिदा हिज़्ब इख्तिलाफ जो है वो मैंने बनाई थी? क्या रात की तारीकियों के अंदर जनरल मुशर्रफ साहब के जाके पांव मैं पकड़ता था कि अल्लाह का वास्ता आ जाओ, मुल्क तबाह होने लगा है? क्या जनरल क्यानी के साथ मैंने जाके मुआहदे किए थे? क्या अभी जो कुछ हुआ है सब हमारे सामने नहीं है?
मलिक साहब वो बोल नहीं सकते, इसलिए सारे उधर जाते हैं। आप अपनी सियासी क़यादत को कहें कि वो जमहूरियत के साथ खड़े हों, वो अपने असूलों, आइन और कानून के साथ खड़े हों। 1 मिनट, 90 दिन में इलेक्शन आपका आइन और कानून कहता है? किसी एक सियासी जमात ने उस पर बात की है? सही है। क्या कोई एक सियासी जमात आइन और कानून के साथ खड़ी हुई है? खुदा का वास्ता है, खुद जाके पॉलिश करते हैं और फिर कहते हैं कि हम बड़े मजलूम हैं। कोई इनके दरवाजे पे नहीं आता। हम सिस्टम को बेहतर नहीं करते हैं और यही सियासी जमातें हार जाएं तो धांधली है, जीत जाएं तो इलेक्शन फेयर हो। 1 मिनट जी जी, आखिरी जुमला मुझे कह रहे थे। जी आखिरी जुमला। मलिक साहब, मेरा चैलेंज है कि कभी कोई फौजी जर्नैल सियासतदान के दरवाजे पे आया हो कि आए जी हम मेरे मार्शल्ला की हिमायत करें, ये जाते हैं उनके दरवाजे पे कि आए मुल्क में मार्शल्ला लगाएं, आए हमें इक्तदार जो है लेकर आए, ये बाज आ जाए, वो अपना काम करेंगे, ये अपना काम करें। होना तो यही चाहिए। आदतें बिगड़ी हुई हैं, अब भी वही आदतें जारी हैं। सही है। चलें जी ताहिर साहब, आप भी जवाब दे लें। ये हाफिज साहब ने बड़े अच्छे प्रूफ दे दिए हैं कि यहाँ पे कभी भी कोई हुकूमत वोट से नहीं बनी। इन्होंने मेरा सारा थीसिस जो है ना वो साबित कर दिया कि ये नेगोशिएटर्स हैं। बाकी अब प्रोग्राम जारी है। ये 2 लॉरियां गल वध गई, मैं तीसरा फिर ना ही बोलना था बेहतर है। नहीं बोलना तो आपको पड़ेगा, बोलना पड़ेगा, बोले बगैर गुजारा नहीं यहाँ पे। असल में देखें बात सिंपल है, वो अब क्यों ये पॉलिटिकल पार्टीज इलेक्शन चाहेंगी? फजलुर रहमान साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मईशत ठीक करें, क्योंकि उन्हें नजर आ रहा है कि इलेक्शन हो गए तो उनके साथ क्या होने वाली है उसमें। अब आप मेरे कायद तशरीफ ला रहे हैं, कल मरियम साहबा ने एक जलसा किया है, मतलब हालत आप देखें इनकी क्या कर दी है वो 16 माह की हुकूमत ने और इमरान खान ने, कि ये बंद गली में आ गए हैं, कि ये हालत हो गई है। मुझे हैरत हो रही है कि वो अभी मैं देख रहा था, वो जो पिंडी वाले हैं अब्बासी साहब, वो कह रहे थे जी लग्जरी बसें चलेंगी, यहाँ से लोगों को लेके जाएंगी। कहीं अनाउंस होता है कि जी खाना मौजूद है, खाना जरूर आपने खाना है। कुछ अनाउंसमेंट हो रही है कि नहीं मॉनिटरिंग होगी, कि कोई बंदे नहीं लेके आया तो उसको टिकट नहीं मिलेगा। मतलब ये क्या हालत हो गई यार। PMLN मोस्ट पॉपुलर पार्टी ऑफ दिस सिटी एंड पंजाब, मतलब पाकिस्तान तो चले छोड़ दें, ये सूबा और ये शहर, मतलब इनका अपना, और ये हालत हुई भी है उनके कि मतलब ख्वारी की भी इंतहा होती है ना, को हद होती है। ये हालत हो रही है कि जी वो कायद के इस्तकबाल के लिए इस तरह से इनामी स्कीमें हो रही हैं। मैं तो मतलब हैरान हूँ, कहीं होंडा 1 to 5 देने की बात हो रही है। मतलब ये इससे ज्यादा और अलमिया क्या हो सकता है? इसके बावजूद आप समझती हैं कि ये लोग इलेक्शंस की हिमायत करेंगे? नहीं करेंगे ये लोग। उसकी वजह ये कि ये इन्होंने अवाम पे कभी एतमाद करके देखा ही नहीं। इनको एतमाद ही वहां से होता है जहां इनको यकीन है कि जी वो इलेक्शन रिजल्ट्स हम वहां से मैनेज करा लेंगे। सिंपल बात है, अगर इनको कभी ये यकीन हो जाता कि इस मुल्क के अवाम तकदीर बदल सकते हैं तो ये यकीनन अवाम पे एतमाद करके कहीं ताकतवर हो जाते, लेकिन नहीं। इन्हें पता है कि जी वोट तो जहां मर्जी को डालता रहे, निकलना उनकी मर्जी से है कि वो जहां निकालना चाहेंगे। फिर हाफिज साहब ठीक कह रहे हैं? मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मलिक साहब के तो चूंकि वो दोस्त है इसलिए वो उन्होंने उनको जवाब दिया। अदरवाइज बात ऐसी ही है, इस मुल्क में हर सियासतदान कंधा देने के लिए तैयार रहता है, और इन्होंने जवाब तो खुद पैदा कर दिया था दुआ इलेक्शन डिले करने का, जब डिजिटल मर्दमशुमारी की इन्होंने मंजूरी दे दी थी जाते जाते। वो पहला इन्होंने काम तो कर दिया था, इन्हें समझ आ रही थी कि इलेक्शन वक्त पे होंगे तो हमारी हालत क्या होगी। मतलब नवाज शरीफ साहब इलेक्शन में नहीं थे, इलेक्शन हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ा, हो जाना था। अब इमरान खान इलेक्शन में नहीं है, वो जेल में पड़ा हुआ है, वो ये भी पता चल रहा है कि फर्द जुर्म भी आयद हो जाएगी, वो इलेक्शन भी नहीं लड़ सकेगा। इसके बावजूद खौफ का ये आलम है। तो मेरा ख्याल है इन सब में सबसे बड़ा पहलवान तो इमरान खान हुआ, जिसने इनकी नींदें हराम की हुई हैं कि ये मैं नहीं भी हूं तो इलेक्शन करा के देख लें। और ये मैं आपको बता दूं कि जिस दिन इलेक्शन हुए जो रिजल्ट्स निकलेंगे ना, वो हैरान कर देंगे इस कौम को और दुनिया को भी। ये मेरी बात याद रखिए। लेकिन आसार नजर आ रहे हैं जो, और मैं तायीद करता हूं इस बात की, सर्वे हो रहे हैं कि जब इलेक्शन होंगे हैरान कर देंगे। चले अब देखते हैं, इलेक्शन ज्यादा दूर नहीं है अकॉर्डिंग टू जो अनाउंस किया इलेक्शन कमीशन ने। अब देखते हैं अयाज साहब वाले हैरान होंगे लोग या फिर आमिर साहब वाले हैरान होंगे। फैसल साहब, ये खौफ है जो अयाज साहब बात कर रहे हैं, जो मौलाना फजलुर रहमान साहब फरमा रहे हैं, इसके पीछे खौफ है या वाकई वो चाहते हैं कि मईशत बेहतर हो, आम आदमी की जिंदगियों में आसानी आए?
اس کے بعد انتخابات. فیصل صاحب کے تو جب بھی الیکشن کے تو جب بھی نتائج آئے نا لوگ حیران ہی ہوئے ہیں, اس دفعہ پھر حیران ہو جائیں گے کیا مسئلہ ہے. لیکن وہ جو آپ کہہ رہی ہیں نا کہ انتخابات کے حوالے سے خدشات ہیں, انتخابات کے حوالے سے خدشات نہیں ہیں, انتخابی نتائج کے حوالے سے خدشات ہیں, وہ معاملہ نہیں بن پا رہا. میں بہت احترام کے ساتھ عامر بھائی ہمارے بڑے بھائی ہیں, ان سے میں عرض کروں گا, یہ کہہ رہے تھے کہ ہر دور میں ہمیشہ ایسا ہوتا ہے سیاسی جماعتیں موقف اختیار کرتی ہیں. بھائی کبھی نہیں ہوا ایسا پاکستان کی تاریخ میں کہ ہر سیاسی جماعت کہہ رہی ہے ہمیں الیکشن ہی نہیں لڑنا. سب الیکشن سے جو ہے وہ رائے فرار کے راستے جو ہے وہ اختیار کر رہے ہیں. کب اس سے پہلے ایسی کوئی مثال ہے؟ سیاسی جماعتیں تو بولتی ہے ہمیں جو ہے وہ الیکشن کے اندر جانا ہے. پیپلز پارٹی تو بارہا کہہ رہی ہے, باقی جماعتیں بھی کہہ رہی ہیں کہ ہم تیاری میں ہیں, لیکن پیپلز پارٹی تو واضح طور پر یہ بات کر رہی ہے نا فیصل صاحب. کیا کہہ رہی ہے؟ ویسے میں نے یہ بات کی کہ انتخابی حلقہ بندیوں پہ اعتراض انتخاب چاہیے ان کو, آج بھی بلاول صاحب نے, میں نے انتخابی حلقہ بندیوں پر اعتراضات کی بنیاد پہ کہا تھا کہ ہر جماعت یہی کہتی ہے. جی فیصل صاحب, پیپلز پارٹی کا تو رجواڑا ہے نا, وہ تو اس کا ایشو یہ ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ وہاں پہ سندھ اندرون سندھ ہے, وہاں تحریک انصاف کا ایشو نہیں ہے, تو اس لیے وہ یہ بات کر رہی ہے نا. اگر اس کا ٹارگٹ پنجاب کا میدان ہوتا ہے یا کے پی کے کا میدان ہوتا, انتخابی مارکا تو دیکھیں صحیح معنوں میں پنجاب میں لگے گا, کے پی کے میں لگے گا اور سندھ کے شہری علاقوں میں لگے گا, باقی تو سب جگہ الیکشن کیسے ہوں گے پتہ ہی ہے آپ کو. بات یہ ہے کہ ابھی مسئلہ کیا ہو گیا, جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہر دور کے الیکشن کو ہے نا, جو طاہر ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسی طرح کوئی قبول نہیں کرتا, مینج ہو جاتے ہیں. اس دفعہ مسئلہ یہ آ رہا ہے, مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ جو الیکشن مینجمنٹ سے بھی جو ہے نا مسئلہ حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. یہ پہلا الیکشن ایسا ہے جس میں الیکشن مینجمنٹ بھی جو ہے نا وہ مسئلے کو جو ہے نا وہ حل نہیں کر پا رہی, اس لیے سب جو عجیب سب کو نظر بھی آ رہا ہے. وہ جو میں آپ سے ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں نا کہ 1 اور 20 کو جو ہے نا کبھی مینج نہیں کیا جا سکتا. یہ دیکھیں سب وہی بات کرنے پر آ گئے, سب کے لیے جو ہے نا ابھی لوگوں کو جو ہے نا اپنے جو نگراں کی بات کر رہے ہیں نا, فضل الرحمان کی نگراں حکومت کے اوپر بھی کوئی نگراں ہے, سیاستدانوں کے اوپر بھی کوئی نگراں ہے. اب کی صورتحال ایسی ہو گئی, نگرانوں پہ بھی کسی کو اعتبار نہیں ہے. یہ پہلا موقع ہے کہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنے بڑوں پہ, بزرگوں پہ, سرپرستوں پہ, ان پہ بھی جو ہے نا وہ اعتبار نہیں کر رہی کہ نہیں بھائی گڑبڑ اتنی زیادہ ہے کہ ان کی جو شفقت بھی جو ہے نا ہمیں جو ہے مطلوبہ نتائج نہیں دلا سکتی. صحیح ٹھیک ہے, اپنا بویا ہوا کاٹ رہے ہیں, کاٹتے رہے ہیں, ہمیں اور آپ نے جو ہے نا انجوائے کرنا ہے. دونوں صورتوں میں نا ہمارا آپ کا تو رول ہے نہیں, ہمارا آپ کا رول انجوائمنٹ کا. کسی کو تکلیف ہو رہی ہے اس کو بھی انجوائے کرے, کوئی خوش ہو رہا ہے اس کو بھی انجوائے کرے. نہیں ویسے ہم ایسے تو نہیں ہو سکتے فیصل صاحب کہ کسی کی تکلیف پر بھی انجوائے کریں اور خوشی پر بھی. ہم بھی ہم میڈیا میں جاب کرتے ہیں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم ووٹر نہیں ہیں, اور ہم بھی یہاں پر بیٹھ کے ظاہر ہے عام آدمی کے پر بات بھی کرتے ہیں, اور جو ایشو ہوتا ہے اس پر ٹرو میننگ میں کوشش بھی کرتے ہیں کہ اس کے کیا پہلو ہو سکتے ہیں وہ عوام تک پہنچائے جائیں, جو ہمارے ناظرین ہیں, جو ہمارے دیکھنے والے ہیں. بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا سوال, IMF جائزہ مشن اس ماہ رپورٹ لینے پاکستان آئے گا. جو بنیادی طور پر ہم بات کرنے جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ نگران حکومت IMF کو مطمئن کرنے میں کامیاب ہو جائے گی یا نہیں. رائے لیں گے بریک کے بعد. ناظرین, ہم پاکستانیوں کو ایک تیاری کرنی ہوگی کیونکہ آنے والے دن جو ہیں وہ مزید بھاری پڑ سکتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ خبریں ہیں کہ جن کے مطابق IMF جائزہ مشن اس ماہ رپورٹ لینے پاکستان آئے گا. IMF اقتصادی جو کارکردگی ہے اس کا جائزہ بھی لے گا, اور ان مذاکرات میں ٹیکس توانائی سمیت دیگر شعبوں میں اصلاحات پر بھی بات چیت ہوگی. اگر IMF وفد پاکستان کو پاس کرے گا تو ہی پاکستان کو $70 کروڑ کی اگلی قسط جاری ہوگی. اب ظاہر ہے IMF نے آسانی سے تو نہیں ماننا, اب اس لیے حکومت نے اخراجات میں کٹوتی, اخراجات میں کمی, تنخواہیں, پینشن الاؤنسز منجمد کرنے سمیت کئی اقدامات کا منصوبہ تیار کر لیا ہے, جو IMF سے بہت جلدی شیئر کر دیا جائے گا. صرف یہی نہیں, ذرائع کے مطابق حکومت گیس مہنگی کرنے پر بھی مجبور ہوگی. ناظرین, ادھر یہ خبر ہے کہ IMF وفد پاکستان آ رہا ہے تو حکومت کی منظوری کے بعد نیپرا نے بجلی $3.28 مہنگی کر دی ہے. حکومتی تیاریوں سے لگ یہ رہا ہے کہ حکومت کے ممکنہ اقدامات سے آنے والے دنوں میں مزید کڑا وقت پاکستانیوں کا منتظر ہے. لیکن جو انتہائی اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر IMF پاکستانی اقدامات سے مطمئن نہ ہوا تو پھر پاکستان کی صورتحال کیا ہوگی. اسی وجہ سے ایکسپرٹس کے لیے ہمارا دوسرا بڑا سوال. حافظ طاہر صاحب, میں آپ سے آغاز کروں گی, چونکہ آپ پہلے سیگمنٹ میں بات کر رہے تھے نگران حکومت سے خاصے آپ مطمئن نظر آتے ہیں. اب یہ جو IMF کو مطمئن کرنا, ساتھ میں عام آدمی آلریڈی اتنا پسا ہوا ہے, مزید آپ کو لگتا ہے جو حالات بتا رہے ہیں مزید مہنگائی ہوگی, آپ کے خیال میں نگران حکومت IMF کو مطمئن کرنے میں کامیاب ہو پائے گی؟ اتنا ہوم ورک ہے نگران حکومت کا؟ جی حافظ صاحب. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ گزارش یہ ہے
کہ ہمیں یہ امید ہے کہ انشاءاللہ یہ اگلے 2 مہینے جو ہیں کچھ ہمارے دوست ممالک کی طرف سے بھی انویسٹمنٹ کی مد میں ہمارے ساتھ تعاون جو ہے وہ ہو جائے گا، تو اس سے جو ایک بوجھ ہے وہ کچھ کم ہو جائے گا۔ یہ جو میں نے پہلے بھی بار بار گزارش کرتا ہوں کہ یہ ایک جو سرمایہ کاروں کے لیے ہم نے ایک فیسیلیٹیشن کونسل بنائی ہے فوج، پاکستان کی فوج اور حکومت نے مل کے، اس کے اثرات تو ہیں، دنیا اس پر اعتماد بھی کر رہی ہے، بات چیت بھی ہو رہی ہے۔ اب اگر تو اگلے مہینے 1.5-2 میں جیسے سعودی عرب ہے، امارات ہے، قطر ہے، چین ہے، تو یہ بہت سی چیزیں بہتری کی طرف آئیں گی اور امید تو کی جا رہی ہے، لیکن سب کی نظریں اس بات پر ہیں کہ کیا الیکشن ہوں گے یا یہ کنٹینیو آگے چلے گا اور جا کے اپریل میں الیکشن ہوتے ہیں، مارچ میں ہوتے ہیں، کب ہوتے ہیں۔ تو میں نے جو پہلے بات کہی، یہ بات آپ لکھ لیں کہ پہلے ہوتا تھا کہ کہا جاتا تھا الیکشن کروائیں اور وہ الیکشن نہیں کرواتے تھے۔ اب ایسا ہے کہ وہ کہتے ہیں الیکشن میں جاؤ بھائی، الیکشن کمیشن الیکشن کروائیں، جائے الیکشن کروائے۔ اب جنہوں نے الیکشن لڑنا ہے وہ کہتے ہیں نہیں الیکشن نہ کروائیں۔ تو اب ان حالات کے اندر میرا خیال ہے اگلے 10-15 دن کے اندر پوزیشن جو ہے وہ واضح ہوگی، کرنی پڑے گی آپ کو، باہر دنیا کے لیے بھی اور اندر کے لیے بھی۔ یہ نہیں ممکن ہے کہ اس گو مگو کی کیفیت میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج بڑا کلیئر سٹینڈ لے لیا اور انہوں نے جن 2 صوبوں کا ذکر کیا ہے ان کی پارٹی وہاں مضبوط ہے، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اندر۔ وہ کہتے ہیں وہاں تو الیکشن ممکن ہی نہیں ہے، ہو ہی نہیں سکتے جنوری فروری میں، تو پھر اگر وہاں نہیں ہوں گے تو پھر باقی صوبوں میں بھی نہیں ہوں گے۔ تو یہ مارچ اپریل یا کیا ہے، یا اگلے 10-15 دن میں جب چیزیں طے ہوں گی۔ لیکن اس معاملے میں جو کوشش ہمارے سپہ سالار نے کی ہے، حافظ عاصم منیر صاحب نے دوست ممالک کے ساتھ انویسٹمنٹ کے حوالے سے، اس میں جو ہے بہرحال پاکستان کو کچھ نہ کچھ ایسا ضرور تعاون آ جائے گا کہ آئی ایم ایف کا معاملہ ہماری طرف سے حل ہو جائے۔ صحیح۔ طاہر ملک صاحب، ظاہر ہے پاک فوج کوشش کر رہی ہے، آئی ایم ایف آپ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ آسانی کے ساتھ حل ہوگا؟ اور نگران حکومت کی جو رسپانسبلٹی ہے آپ سمجھتے ہیں، کیونکہ ہم تو مینڈیٹ پر بھی بات کرتے ہیں، پھر ان کی اہلیت پر بھی بات کرتے ہیں، تو آئی ایم ایف کو مطمئن کرنے میں کامیاب ہوگی؟ تھوڑا سا آپ کو بیک گراؤنڈ مجھے دینا پڑے گا اپنی بات کرنے کے لیے۔ دیکھیں، ہم نے جو اس سے پہلے سیگمنٹ کیا تھا وہ تھا آؤ ٹاک شو کھیلیں، وہ ہم پاکستان جتنا مرضی کھیلیں۔ ایک بات میری اپنا کامن سینس ہے، جو ریاست یا جو نظام فائنینشیل ڈیپینڈنٹ ہے، جو ادھار پہ چلتا ہے، اس کے الیکشن کا فیصلہ اندر سے نہیں ہوتا، باہر سے ہوتا ہے۔ اب میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں۔ آئی ایم ایف جو ہے نا، وہ آپ کو یہ $70 کروڑ کا مسئلہ نہیں ہے، وہ تو برانتھر روڈ میں 5-6 دکانیں اگر آپ بیچیں نا پلازا، تو $70 کروڑ بن جاتا ہے۔ ایشو اصل میں کیا ہے؟ ایشو ہے کہ آپ نے فیصلہ کیا ہوگا کہ ہم نے ملک ادھار سے چلانا ہے یا امداد سے چلانی ہے، ہم نے تو خود انڈیپینڈنٹ ہونا نہیں ہے۔ اب اس کے لیے آئی ایم ایف کی ایگریمنٹ یہ ایک $70 کروڑ نہیں ہے، یہاں سے جو آپ کو گرین لائٹ ملے گی وہ ورلڈ بینک سے پیسے ملیں گے، پھر آپ کو ایشین بینک سے پیسے ملیں گے، پھر آپ کو پیرس کلب سے پیسے ملیں گے۔ اور آپ کی انفارمیشن کے لیے، پھر میں کو حافظ صاحب سے میری کوئی جنگ نہیں چل رہی، ہمارا وہ لو ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خزانہ نے اون ریکارڈ ہے جنیوا میں کہ اب ہم نے دوست ممالک کو امداد نہیں دینی، ہم بھی آئی ایم ایف کو فالو کریں گے۔ اب میرا سوال کا جواب آپ کو میں دینے لگا ہوں، اگر یہ آئی ایم ایف کی کلیئرنس آپ کو نہیں ملتی تو فائنینشلی ہم پھنس گئے۔ اگر ہم فائنینشلی پھنس گئے تو اللہ نہ کرے سر پہ پھر وہ آ جائے گا ڈیفالٹ۔ تو اگر الیکشن ہونے ہیں کہ نہیں ہونے، میں 2 سوالوں کے جواب دینے لگا ہوں۔ یہ فیصلہ بھی آئی ایم ایف نہیں کرنا ہے، اور ان کا ایک گرین لائٹ جو انہوں نے آپ کو پہلے دی تھی، انہوں نے کہا تھا $3 بلین دیں گے، $1 بلین وہ دے کے شہباز شریف کو، $1 بلین انہوں نے رکھا تھا نگران کے لیے، اور $1 بلین انہوں نے کہا تھا الیکشن کے بعد دیں گے۔ تو باقی ٹاک شو اپنی جگہ، پاکستان کے فیصلے پاسن سے باہر سے ہوں گے۔ صحیح ہے جی، اسی پہ ناظرین ایک بریک لے لیتے ہیں، ایک سے واپس آئیں گے۔ یہی سوال ہوگا، ایاز صاحب، عامر الیاس رانا صاحب اور فیصل صاحب کا ٹیک لیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کریں آئی ایم ایف جائزہ مشن اس ماہ رپورٹ لینے پاکستان آ رہا ہے، تو کیا نگران حکومت مطمئن کر پائے گی آئی ایم ایف کو یا نہیں؟ جی ایاز صاحب، آپ کے خیال میں کیونکہ اس سے پہلے ایک بہت بڑا اقتصادی معاشی پلان بھی شیئر کیا نگران حکومت نے، جس پر تیاری ہو چکی ہے تقریباً مکمل، آپ سمجھتے ہیں کہ اب کیونکہ آئی ایم ایف پر ہم بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ آئی ایم ایف کو مطمئن کر سکے گی نگران حکومت؟ دیکھیے، ملک صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم نے ادھار پہ
तय कर लिए कि चलानी है। अच्छा, एक तो होती है कि आपने कर्ज लेके मईशत चलानी होती है, वो दुनिया के बेशुमार ममालिक ये करते हैं, कोई इसमें हैरत वाली बात नहीं होती। लेकिन जब आप कर्ज उतारने के लिए कर्ज ले रहे हो ना, तो उससे ज़्यादा अलार्मिंग सिचुएशन नहीं होती किसी मुल्क के लिए। और हम तो आप वो कर्ज जो लेते हैं वो पहला कर्ज उतारने के लिए देते हैं, और वो उसकी रेशो इतनी ज़्यादा हो गई भी है कि प्रैक्टिकली मईशत चलाना ऑलमोस्ट नामुमकिन हो जाता है इन हालात में। तो हम तो चूँकि शुरू से मौजों का इंतज़ार करने वाली कौम है, हमारी जो रूलिंग एलीट है वो खुद कभी भी अपनी मुराद छोड़ने के लिए तैयार नहीं होती। अभी आपने देखा हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, निगरान प्राइम मिनिस्टर साहब अमेरिका, बरतानिया, सऊदी अरब के दौरा आराम से करके आ गए, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। जो मईशत के हालात हैं उसमें तो यकीनन 10 दफ़ा सोचना चाहिए इस तरह के दौरे पे जाने से पहले। और मतलब कितने सरबराहान मुमलिकत वहाँ मौजूद थे, फिर आप अमेरिका में आपकी किसी से मुलाकात भी नहीं हो सकी, उसका भी क्या फ़ायदा हुआ। चलें ठीक है, चूँकि वो इनके पेशरो भी यही कर रहे थे, उन्होंने सोचा कि मैं भी ये कर रहा हूँ, क्योंकि वैसे भी निगरान है, उसके बाद मौका मिले ना मिले। वो नमूदो नुमाइश जो हमारी है ना, वो तो एक बड़ा मशहूर हुआ था ग़ालिबन शौकत अजीज़ साहब के दौर में, कि जब कर्ज लेने गए थे तो 7 स्टार होटल्स में ये ठहरे थे, और वहाँ से गाड़ियाँ जो हायर की थी उसने परेशान कर दिया था कर्ज देने वालों को। तो हम तो चूँकि प्राउड बैगर्स हैं, हमने कर्ज भी इसी तरह से लेना होता है कि ऐसी की तैसी। और दूसरा जो आप डरा रही हैं हमें कि अवाम के लिए मुश्किलात बढ़ जाएंगी इसके जो IMF के आने से, हमें अब डराना बंद कर दें दुआ, क्योंकि हमारी हालत तो वो हो चुकी है कि मुश्किलें इतनी पड़ी कि आसान हो गई, हमें अब फर्क नहीं पड़ता इन चीज़ों से। जी आमिर साहब। बड़ा इतराज़ है अयाज खान साहब पे मुझे कि मुश्किलें आसान होगी। नहीं जी, हम तो कहते हैं छितर बढ़ाओ, कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं, जल्दी करो, क्योंकि हमें नौकरी करनी है, हर सूरत में करनी है। अब जब वो कहते हैं ना जी इस्लाहात का पैकेज आएगा और रैशनल किया जाएगा, तो उसका मतलब हमारी ठुकाई है और कुछ भी नहीं है। IMF के MD ने बेशक कह दिया कि जनाब आप अमीर तबके पे, वो इन्होंने अमीर तबका हमें देखा हुआ तनख्वाहदार को कि लगा दो टैक्स, बढ़ा दो टैक्स, और कुछ है ही कुछ नहीं। वजारत खजाना में बैठे हुए हैं, सारे जाके सौदे करके आते हैं, क्योंकि इनको किकबैक्स इतने अच्छे मिल जाते हैं कि ये तनख्वाहदार बाबू भी आराम से साइन कर रहे होते हैं कि जनाब क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। क्योंकि जो मरात याफ्ता तबका है वो हर कैबिनेट का हिस्सा होता है, चाहे वो निगरान हो या वो नॉर्मल हुकूमत हो, सब में उन्हीं के भाई, दोस्त, बहन भाई सारे के सारे लगे हुए होते हैं। और इसके अलावा तो कुछ नहीं होता। अब IMF जो आ रहा है, जो रिकवरी करनी है, जो प्लान बना रहे हैं, क्या कोई ऐसा फार्मूला नहीं है किसी के पास? हमसे ले लें कि भाई बड़े जो मरात याफ्ता हैं उनके ऊपर देखें ना स्टे है। काजी फायजी से सबको सुपर टैक्स पे टैक्स देखना होगा कि स्टे है नहीं है, लगाएं बड़ों पे, उनके खालिस मुनाफे पे टैक्स लगना चाहिए ना। यहाँ पे तो सब कुछ तनख्वाहदार, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर का है या सरकारी सेक्टर का है, उनके ऊपर टैक्स लगाने को समझते हैं मईशत उससे चलनी है। इन्होंने उस जगह जाना ही नहीं, रिटेल का हो या एग्रीकल्चर का। एग्रीकल्चर में भी ये छोटे छोटे काश्तकारों को ढूंढ रहे होते हैं, वो जिनके मुरब्बे एकड़, सैकड़ों एकड़ मुरब्बे ज़मीनें हैं जहां सल्तनत ख़त्म नहीं होती, वो चाहे कोई इस्लाहात हो जाएं उनको नहीं पकड़ते। क्यों? क्योंकि सब वही लोग बैठे हुए हैं बचाने के लिए। यानी एक तरफ काश्तकार हैं, दूसरी तरफ इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, यही ताजिर भी हैं, यही हुकूमत भी चलाते हैं। उसमें आप जिसको मर्जी ले लें, इमरान खान को ले लें, उसमें आप नवाज शरीफ की हुकूमत ले लें, उसमें आप आसिफ अली जरदारी की हुकूमत ले लें, यही आए हैं ना। उसमें आप MMA की वो जो 5 साल हुकूमत KP में रही उसको देख लें, ANP की हुकूमत रही, ये किसी भी मरात याफ्ता तबके पे टैक्स जाने ही नहीं देते। कहानियां सब हम सुनते हैं, लेकिन जब छितर की बारी आती है तो अपना नुकसान है ना इन काम से। बिल्कुल, वो अपना नुकसान हो जाए तो मतलब ये नफे में नुकसान पे हार्ट अटैक करा बैठते हैं। इनका ओरिजिनल नुकसान हो तो मरे हुए नजर आए। ये तो सारी कहानियां सेठों की यही हैं। इनको मतलब ये अपनी सब कारोबार पक्के करके रखते हैं कि कितनी बचत है, सालाना मुनाफा तो वापस ही नहीं आना बाहर। हमारे जो एक्सपोर्टर्स हैं, मतलब इनकी कहानी क्या है? एक्सपोर्ट के नाम पे रिबेट लेंगे, बिजली सस्ती लेंगे, गैस सस्ती लेंगे, और जो एक्सपोर्ट पे डॉलर आएगा वो पाकिस्तान में नहीं आएगा। उसका कोई हिसाब किताब ही नहीं है कि जी 6 महीने तो कानून में रखवा लिए हैं और उसके बाद पूछता कौन है? जी IT में अगर कोई काम करे उसके लिए डॉलर आ रहे हैं, उसके ऊपर टैक्स रखे हुए। फैसल साहब, कोई नहीं, चेयरमैन नादरा निमड़ लेंगे इनसे, आगे नए। फैसल साहब, अभी तो निगरान हुकूमत का इम्तिहान है ना, रेट बढ़ेगा उत्थे भी।
اصل میں یہ IMF بھی ہے نا قوم کی ساس ہو گیا ہے, کسی طور پہ مطمئن ہونے کو تیار ہی نہیں ہے. پر کیا کہہ رہے ہو, تو کچھ لوگوں کے پاس دینے کو بھی نہیں بچا ہے. جو عامر صاحب کہہ رہے ہیں سارا زور ان کا غریب آدمی پہ, تنخواہ دار پہ, جو ان کی گرفت میں آ گیا ہے اس پہ چل رہا ہے نا, تو اس کی گردن کاٹے چلے جا رہے ہیں, سارا خون نچوڑ لیا, گردن جسم سے الگ کر دی. اب کریں گے اور کیا, نکالیں گے کیا ان سے؟ ابھی اب دیکھیں وہ 3.5 روپے کی 3 روپے بجلی مہنگی کر دی. یعنی کہ جس چیز سے لوگوں کے گھروں میں فاقے ہو رہے ہیں, لوگ خودکشیوں پہ مجبور ہو رہے ہیں, لوگ قرضے لے کے جو ہے بجلی کے بل ادا کر رہے ہیں, اب وہی چیز کی قیمت اور بڑھائے چلے جا رہے ہو اور بڑھائے چلے جا رہے ہو. مثلا جی مطلب کچھ کیا کہ خدا کا خوف نہیں ہے, انسانیت نہیں ہے, کوئی جانوروں کے ساتھ بھی کوئی اس طرح کا سلوک نہیں کرتا جو اس قوم کے حکمران جو ہیں اس ملک میں جو ہے وہ عام آدمی کے ساتھ کر رہے ہیں. اگر یہ سب انصاف کی بنیاد پہ ہو رہا ہوتا کہ اگر ایک خاص طبقے کو, طبقہ اشرافیہ کو, اس کو بھی اسی طرح لپیٹ رہے ہوتے تو اب بھی چلو غریب آدمی بولتا ہے پورے قوم کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. نہیں ہو رہا پوری قوم کے ساتھ, اور یہ نظر آ رہا ہے کہ پوری قوم کے ساتھ نہیں ہو رہا. آج بھی اس ملک میں طاقتور آدمی کو جو ہے نا کوئی چھیڑنے کو تیار نہیں ہے. اس کی جس کی دولت, جس کی اپنی روز کی آمدنی کا نہیں پتا نا کہ روز کتنے پیسے کماتا ہے. اس ملک میں ایسے لوگ بھی رہتے ہیں, اس سے آپ پوچھیں گے کتنے ٹیکس دیتے ہو تو معلوم چلے گا کہ وہ تو ٹیکس ریٹرن بھی جمع نہیں کراتا ہے. یہ ملک ہے, یہ قانون ہے اس ملک کے اندر. آپ ان تک آپ کی جو ہے کوئی رسائی نہیں ہے, آپ وہاں تک پہنچنا نہیں چاہتے. یہ اللہ ہی جانے کہ کیا ہوگا. لیکن تباہی کی بھی کوئی بدترین دنیا میں کوئی شکل ہوگی, کسی کو دیکھنی ہے تو وہ پاکستان ہے. یہاں آ کے دیکھ لو کہ اس ملک میں جو ہے عام آدمی کے ساتھ, عام انسانوں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے. حافظ صاحب یہ جس عام آدمی, ایک ضمنی سوال, جس عام آدمی کی بات کر رہے ہیں نا فیصل صاحب, ابھی آپ نے ذکر کیا, اس میں کوئی شک نہیں پاک فوج کے منصوبے معیشت کی بحالی کے لیے جاری ہیں, لیکن جو میرا بھی بنیادی سوال حافظ صاحب, یہ عام آدمی تک کب تک اس کے ثمرات پہنچیں گے؟ یار کمال ہے, لطیفے سنا رہی ہیں آپ. میں عام آدمی ہوں نا, تو اس لیے میں نے کہا سوال کیا جائے حافظ صاحب سے. میری تو ایک ہی گزارش ہے, اور آپ کے ذریعے بھی ہے, ابھی پھر بجلی مہنگی ہو گئی ہے, کہ میرے ہاتھ یہ جڑے ہوئے ہیں. یہ آپ کس کے سامنے جوڑ رہے ہیں حافظ صاحب؟ ان ظالموں سے. اچھا, میں سر طاقتور جو اس ملک کا ہے نا, میں اس سے کہتا ہوں, میں اپنے سپاہ سالار سے کہنا چاہتا ہوں کہ جناب جو بیچارہ 20,000 کا بل نہیں دیتا اس کی تو بجلی کاٹی جاتی ہے, جو 20 کروڑ کا بجلی دیتا اسے کوئی ہاتھ نہیں لگا رہا. اللہ کا واسطہ ہے, یہ جو بڑے بڑے مگرمچھ ہیں اس ملک کے, میں آپ کو صرف جینون واقعہ پشاور کا بتاؤں. ایک وابڈا کا افسر, اس نے روتے ہوئے اپنے ایک دوست سے کہا کہ ایک عورت معذور بچے کے ساتھ میرے پاس آئی کہ میرا 26,000 کا بل ہے, اس کی قسط کر دو. اس نے کہا مجھے اوپر سے احکامات یہ ہیں قسطیں نہیں کرنی, لیکن اس نے کہا کہ ایک طاقتور کے لیے مجھے فون آیا کہ جناب والا اس کا 40 لاکھ کا بل ہے, اس کو 4 قسطیں کر دو. صحیح ہے. اب بتائیے, اگر صرف پاکستان کا وہ مافیا جو وابڈا کے جس نے بجلی کے بل دینے ہیں اس سے بل ریکور کر لیے جائے تو یہ آپ کی جو بجلی کا بحران ہے یہ ختم ہو جائے گا. کون سا بحران پھر کیسے ختم ہوگا؟ 60 کروڑ نہیں, یہاں تو ہر چیز کا بحران ہے نا. بل انہوں نے بل دینے ہیں کہ نہیں دینے ہیں؟ بل جب انہوں نے دینے ہیں تو غریب آدمی کو تو آپ بجلی اس کی بند کر کے FIR کر دیتے ہو. تو یہ جو مافیا ہے اس کے اوپر, تو اس لیے میری تو سپاہ سالار سے عرض ہے ٹھیک ہے کہ جناب آپ نے یہ ڈنڈا استعمال کیا اور ڈالر 44 روپے نیچے آ گیا, ایک ڈنڈا ادھر بجلی والوں کی طرف بھی استعمال کریں تاکہ قوم کو ریلیف, اور ایک پیٹرول کی سمگلنگ کی طرف بھی ڈنڈا لے رہے ہیں. ہاں اس کی بھی ویسے تیاریاں. طاہر ملک صاحب آپ کے دوست جو کہہ رہے ہیں, اب انہوں نے تو ریکویسٹ کر دی سپاہ سالار سے, یہ اب ہر چیز ہی مہنگی, پیٹرول مہنگا, گیس, اب مزید بڑی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں مہنگائی کی, تو یہ عام آدمی کیا کرے گا بیچارہ؟ دیکھیں مشکل جواب دوں گا کیونکہ ٹائم تھوڑا ہے. جب تک پاکستان پیٹرول جو ڈالر میں خریدے گا اور ڈالر میں بجلی بیچے گا اور پیٹرول ڈالر میں بیچے گا, 300 روپے کمانے کے لیے آپ کو امریکن کے برابر 300 دفعہ کام کرنا پڑے گا. دنیا کا کوئی مجھے ملک دکھا دیں جہاں کی پر کیپٹا $1,500 ہو اور پرائز وہ دے $70,000 کی. امریکہ کا پیٹرول آپ نے خریدنا ہے, امریکہ کی بجلی استعمال کرنی ہے. کوئی مجھے دنیا کی سینٹی دکھا دیں, یہ معاشرہ نارمل نہیں رہ سکتا. جتنے مرضی آپ ڈنڈے سوٹے کر لیں, جب تک آپ بجلی سستی نہیں کریں گے, پانی سے نہیں بناتے, خدا کے لیے ڈالر سے بجلی بنانا بند کر دیں.
पेट्रोल को कंट्रोल करें, पब्लिक ट्रांसपोर्ट लेके, आप कोई सोल्यूशन नहीं, जो मर्जी करते रहे, टॉक शो जरूर करते रहे, कुछ नहीं होगा। मैं कह दूं ऐसा वाकई इतनी मायूसी होनी चाहिए? नहीं, इससे ज्यादा और क्या हो सकता है? इससे कहीं ज्यादा मायूसी है दुआ जितनी हम बात कर रहे हैं लिटरली, क्योंकि वो लोग तो खुद देने के लिए तैयार कुछ नहीं है। और ये भी बिल्कुल गलत फार्मूला है कि बहुत ज्यादा टैक्सेस से शायद मईशत तरक्की कर जाती। नो, टैक्सेस जितने कम हो उतनी ज्यादा मईशत तरक्की करती है। ये जरा आजमा के देख लें, क्योंकि जिनको टैक्स देने हैं वो देते नहीं है। आप और मैं एट द एंड ऑफ द, चूंकि हम टैक्स दे रहे होते हैं, हमारे टैक्स बढ़ाते जाएंगे तो उसका कोई फायदा नहीं होगा कि मईशत ऐसी चलेगी। आपने जो बात कही ना, छोटी सी बात, जी ये देखें ना, जो सेल्स टैक्स 15% है और होटलों पे कर दिया कि कार्ड से पे करें और 10% होगा। क्योंकि होटल वाले ने तो टैक्स नहीं देना, वो एफबीआर के साथ मिलके खाता है। यही रेशो आपको करनी पड़ेगी हर जगह पे, सिस्टमाइज करें, टैक्स कम करें, नेट में लोगों। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। बिल्कुल नाज़रीन, हम मौशी इस्लाहात की बार बार बात करते हैं कि आम आदमी को इससे कंसर्न नहीं है। आम आदमी को डॉलर के रेट ऊपर जाने नीचे गिरने से कोई कंसर्न नहीं है। आम आदमी को कंसर्न है कि उसकी बिजली कितनी सस्ती होती है, उसके बच्चों के लिए जो खाने पीने की चीज़ें हैं वो जो लाता है कमा कर, वो कितनी मुनासिब हैं, क्या उसकी इनकम में वो पूरी पड़ रही है या नहीं, इस हवाले से सोचना चाहिए। अब वही सवाल कि अब IMF को मना सकेगी निगरान हुकूमत या मजीद आम आदमी पिसेगा? बहरहाल जी, एक्सपर्ट्स इस बारे में क्या कहते हैं वो आप जान चुके हैं। आज के एक्सपर्ट से इतना ही, फीडबैक दीजिएगा। ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।